अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ो अमान के साथ होंगे। एक बहुत इम्पॉर्टेंट न्यूज़ आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ और जानती हूँ कि बहुत ज़्यादा तनकीद का सामना भी होगा, लेकिन मेरा काम है हर खबर को आप तक बर वक्त पहुँचाना। आप लोग जानते हैं कि सेनेट इलेक्शंस होने वाले हैं और सेनेट का तख्त जो है इसको हर कोई जीतना चाहता है। इस सिलसिले में तमाम पार्टीज़ अपना अपना जोर लगा रही हैं। ऐसी सूरत हाल में पीटीआई ने भी टेक्नोक्रेट सीट के लिए अलॉट किया है, ये अलॉट की है सीट एक बंदे को इसके लिए नामज़द किया है, जिनका नाम है, रुकिए नाम अभी मैं आपको बताती हूँ, पहले इनके काम आपको बताना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बहुत ज़्यादा इल्ज़ामात लग रहे हैं और इस चक्कर में बड़ी शदीद किस्म की लड़ाई हो गई है हमारी जो जर्नलिस्ट हैं गरीदा फारूकी उनके दरमियान, शहबाज गिल जिनका ताल्लुक़ पीटीआई से है। और आप जानते हैं कि जब वो बोलते हैं तो फिर कैसा बोलते हैं कि मतलब अगले बंदे को आग लगा के रख देते हैं। ऐसी सूरत हाल में अब जो झड़प हुई है गरीदा फारूकी की और शहबाज गिल की, वो क्यों हुई है? क्योंकि कुछ ऐसे होशरुबा इंकशाफात सामने आए हैं जिनको सुनने के बाद आप अपने कानों को हाथ लगाने वाले हैं, तो मेरे साथ रहिएगा। दरअसल मामला कुछ यूँ है कि एक डॉक्टर साहब हैं जिनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है। अब ये जो डॉक्टर साहब हैं, इनका नाम मैं आपको बताती चलूँ, इनका नाम है डॉक्टर हुमायूं महमद। ये जो डॉक्टर साहब हैं ये इस्लामाबाद के अंदर बहुत बड़े सर्जन भी हैं और ये हेयर ट्रांसप्लांट भी करते हैं। अब इस बात को थोड़ा सा अभी हम साइड पर रखते हैं। अब मैं आपको माजी में से एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है बताना चाहूँगी ताकि आपको पता चल सके कि इसके ताने बाने इस बात के साथ कैसे जुड़ते हैं। आप लोगों को याद होगा कि इमरान खान साहब की जो एक्स वाइफ थी यानी रेहाम खान, उन्होंने इमरान खान से अलहदगी के बाद कुछ बड़े अजीबो गरीब किस्म के इंकशाफात किए थे अपनी किताब में, जिसकी आज तक पीटीआई की तरफ से कोई तरदीद या तस्दीक नहीं आई है। उस किताब के अंदर बहुत सारे जहां गंदे गंदे इल्ज़ामात थे, उनमें से एक इल्ज़ाम ये भी था रेहाम खान की तरफ से कि उन्होंने कहा था कि एक दफ़ा वो इमरान खान साहब के पास गई और उन्होंने जाके कहा कि आपके जो बाल हैं, आपका जो सर है, उसमें मैं मसाज, आपको हेड मसाज करती हूँ, मेरे पास ऑयल है तो मैं आपका अच्छे तरीके से मसाज करती हूँ। जिस पे कि इमरान खान साहब ने उनको फ़ौरन से पहले मना कर दिया और एकदम से पीछे हट गए। ये कहना है रेहाम खान का। तो रेहाम खान का ये कहना है कि एक दिन वो सफाई कर रही थी और अचानक जो बेड का मैट्रेस है जब उन्होंने उठाया तो उसके नीचे से उन्होंने एक फ़ाइल देखी और उस फाइल के अंदर वो तमाम कागजात थे जिसके अंदर हेयर ट्रांसप्लांटेशन के बारे में इमरान खान साहब को हिदायत जारी की गई थी। और इससे पहले उन्होंने एक और इल्ज़ाम भी लगाया था, उन्होंने अपनी किताब में ही इस बात का जिक्र किया था रेहाम खान ने कि इमरान खान एक बड़े ख़ास तरीके से अपने सर का मसाज कर रहे थे और क्योंकि मुझे वो मसाज का तरीका ठीक नहीं लगा तो मैंने उनसे कहा कि आप रहने दीजिए, मैं आपको आपके जो हेड मसाज है वो देती हूँ, लेकिन वो एकदम से पीछे हट गए थे। तो जब वो उन्होंने कागजात देखे बकौल रेहाम खान के, ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये रेहाम खान कह रही हैं अपनी किताब में जो कि ऑन द रिकॉर्ड है, तो वो कहती हैं कि जब मैंने उन कागजात को देखा जो फाइल्स थी तो उसके अंदर लिखा हुआ था जनाब कि वो जो आपने मसाज करना है वो एक ख़ास तरीके से करना है और ये वही तरीका था जिसको फॉलो कर रहे थे इमरान खान साहब। उसके बाद रेहाम खान कहती हैं कि मैं इमरान खान के पास गई और मैंने बहुत उगलवाने की कोशिश की कि क्या उन्होंने हेयर ट्रांसप्लांट कराया हुआ है, जिस पे इमरान खान साहब बिल्कुल भी इस बात को नहीं माने, बल्कि ये कह दिया कि मेरे सर में कुछ चोट लगी थी, मैं एक दफ़ा गिर गया था, ये वो इस तरह के बहाने। अब उस वक्त तक तो लोगों ने बड़ी लान तान की रेहाम खान पे और बड़ा ही मजाक उड़ाया। उस वक्त भी रेहाम खान ने इन्हीं डॉक्टर साहब का जिक्र किया था जिनकी बात मैं अभी कर रही हूँ। इनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है और डॉक्टर हुमायूं महमद जो हैं, अब इनका जो पोल है वो किसने खोला है? हमारी जो जर्नलिस्ट हैं जनाब अली गरीदा फारूकी, उन्होंने। अब गरीदा फारूकी भी ज़रा कंट्रोवर्शियल सी पर्सनैलिटी हैं, लोग इनके बारे में अच्छी राय नहीं देते, लेकिन गरीदा फारूकी ने एक ट्वीट किया है, ट्वीट आपके सामने आ रहा होगा। तो अब गरीदा फारूकी ने कहा है कि ये जो टेक्नोक्रेट सीट का टिकट अलॉट किया गया है डॉक्टर हुमायूं महमद को, दरअसल ये वही डॉक्टर साहब हैं जिन्होंने इमरान खान साहब का हेयर ट्रांसप्लांट किया था। और इससे भी आगे बढ़ते हुए वो एक और होशरुबा इंकशाफ करती हैं। वो कहती हैं कि जनाब आली इमरान खान साहब का जब इन्होंने हेयर ट्रांसप्लांट किया तो बदले में बादशाह सलामत ने यानी कि इमरान खान साहब ने उनको नवाजने के लिए उनको एक अहम सीट से नवाजा और वो थी पिम्स हॉस्पिटल जो इस्लामाबाद में है, उसका इनको चेयरमैन बना दिया गया था। और उसके बाद अब फाइनली सेनेट इलेक्शन के अंदर इनको टेक्नोक्रेट सीट का टिकट जो है वो अलॉट किया गया है। अब इस बात पे जो हमारे शहबाज गिल साहब हैं जिनका ताल्लुक पीटीआई से है, वो बहुत ज़्यादा गुस्से में आ गए और उन्होंने खरी खरी सुनाई गरीदा फारूकी को। गरीदा फारूकी को तस्दीक या तरदीद करने से पहले, क्योंकि देखें गरीदा फारूकी अगर गलत हैं
تو چاہیے ان کو کہ یہ تردید کرتے، یہ کہتے کہ غریدہ فاروقی کے تمام الزامات غلط ہیں، ہم آپ کو سو کرتے ہیں. لیکن کسی نے بھی غریدہ فاروقی کے اس الزام کو غلط ثابت نہیں کیا، بلکہ الٹا ان پہ تنقید کرنا شروع کر دی. اب شہباز گل نے یہ کہنے کے بجائے کہ ہم نے ٹکٹ کیوں الاٹ کیا، کیسے کیا، یہ کہنا شروع کر دیا کہ آپ اپنے شو میں جو گیسٹ بلاتی ہیں تو ہم آپ پہ الزام لگانا شروع کر دیں کہ آپ اپنی مرضی کے گیسٹ بلانا شروع کر دیتی ہیں، آپ اس کو بلاتی ہیں اس کو کیوں نہیں بلاتی ہیں. یا پھر شہباز گل اس سے بھی ایک اور قدم آگے بڑھ گئے، جو الزام ہمیشہ سے وہ مریم نواز پہ ان کی پوری پارٹی کے لوگ لگاتے آئے ہیں، جو کہ علی امین گنڈا پور نے بھی پچھلے دنوں میں لگایا تھا کہ مریم نواز کو جب بھی ٹرول کرنے کا ان کو کوئی طریقہ نہیں ملتا تو یا تو ان کو نانی کہہ دیا جاتا ہے یا ان کو یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ انہوں نے اپنے چہرے پر پلاسٹک سرجری کروائی ہے. تو شہباز گل نے بھی اسی اوچھے ہتھ کنڈے کا استعمال کرتے ہوئے غریدہ فاروقی کو یہ کہا کہ آپ نے پلاسٹک سرجری کہاں سے کروائی ہے، کیسے کرائی ہے، تو کیا ہم بھی اس کا پول کھولنا شروع کر دیں، کیا ہم بھی یہ بتانا شروع کر دیں، کیا ہم بھی وہ بتانا شروع کر دیں. دیکھیے صاحب، یہ دلیل نہیں ہوتی ہے. دلیل یہ ہوتی ہے کہ جب کوئی انسان آپ کے اوپر الزام لگا رہا ہے، چاہے وہ آپ کا دشمن ہے، چاہے وہ اپوزیشن سے ہے، چاہے وہ اپوزٹ پارٹی سے ہے، اگر وہ آپ کے اوپر الزام لگا رہا ہے تو آپ اس کا جواب دیجئے. آپ بتائیے کہ آپ جو الزام لگا رہی ہیں یا لگا رہے ہیں وہ غلط ہے یا صحیح ہے. یعنی کہ اگر ریحام خان نے اپنی کتاب کے اندر اتنی بڑی بات لکھی کہ ایک ڈاکٹر جس نے یہ ٹرانسپلانٹ کیا اور یہ سب کچھ کیا، اور دوسری طرف پھر ایک اور خاتون جو کہ چاہے آپ انہیں پلانٹڈ کہیں، چاہے آپ انہیں پیڈ کہیں، کچھ بھی کہہ لیں، آپ انہیں برا کہہ لیں، چلے مان لیا، لیکن اگر وہ براہ راست اٹھ کر آپ پہ یہ الزام لگاتی ہیں کہ ان کو نوازا گیا، ان کو ٹرانسپلانٹ کرنے کے بدلے میں نوازا گیا اور ان کو چیئرمین بنا دیا گیا، یا وہ کہتی ہیں کہ ان کو اسی لیے ٹیکنوکریٹ کا ٹکٹ الاٹ کیا جا رہا ہے، تو اس صورتحال میں آپ کی طرف سے یقیناً بنتا ہے کہ آپ اس پہ کلیریفیکیشن دیجئے، کیونکہ پی ٹی آئی وہ واحد پارٹی ہے جو یہ کہتی ہے کہ ہم کسی کو فیورز نہیں دیتے. پی ٹی آئی وہ واحد پارٹی ہے جو کرپشن کے خلاف کھڑی ہے. تو اگر پی ٹی آئی کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ کرپشن کے خلاف متحد ہیں، کھڑے ہیں، کسی کو فیور نہیں دیتے ہیں، تو پھر ایسی صورتحال میں غریدہ فاروقی جیسی خواتین کی کیا جرت کہ وہ اتنے کھلے عام کو الزام لگا سکتی ہیں. آپ کا فرض ہے کہ آپ اسے کلیئر کریں، نہ کہ ایک خاتون ہونے کے ناطے آپ انہیں پلاسٹک سرجری کا تانا دینا شروع کر دیں اور جو اصل مدعا ہے وہ وہیں کا وہیں برقرار رہے. اس صورتحال میں چاہوں گی کہ میں نے تو صرف، میرا فرض تھا یہ نیوز آپ تک پہنچانا کہ یہ پھڈا دراصل ہے کیا، یہ معاملہ دراصل ہے کیا. اب چاہے آپ لوگ پی ٹی آئی کے سپورٹر ہوں، چاہے آپ پی ایم ایل این کے سپورٹر ہوں، یا کسی بھی پارٹی کو آپ سپورٹ کرتے ہوں، سامنے آئیے کامنٹ سیکشن میں میرے ساتھ شیئر کیجیے اور مجھے بتائیے کہ کیا شہباز گل کا غریدہ فاروقی کے الزام کے بدلے ان کو تصدیق یا تردید کرنی چاہیے تھی، یا کہ ان کو پلاسٹک سرجری اور پروگرام میں اپنی پسند کے گیسٹ لانے کے تانے دینے چاہیے تھے. اس بارے میں مجھے ضرور آگاہ کیجیے، میں آپ کو آپ کے کامنٹس کے جواب دوں گی. اور مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور دلچسپ تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. اور چینل کو سبسکرائب کر لیں. چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے بھی پریس کریں تاکہ ٹائملی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.